बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आसमा रानी कत्ल केस, जो कि खैबर पख्तूनख्वा की मेडिकल की स्टूडेंट थी और शादी के इनकार पर ज़ालिम दरिंदे ने तीसरे साल की स्टूडेंट थी MBBS की, उसको कत्ल कर दिया था। पहले मैं आपके साथ इस केस की जो डिटेल्स हैं मुख्तसर, जो इसके फैक्ट्स हैं वो आपके साथ शेयर करूँगा। फिर हम बात करेंगे जो इसका फ़ैसला है उसके ऊपर हम बात करेंगे। आप जानते हैं कि हमारे यहाँ जो मामला है और जिस तरीके से, और ये दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है कि हमने एक अपनी अना बना ली है। हम वन साइडेड एक मामले को देखते हैं। हमें अगर ये लगता है कि शादी के लिए कि अगर कोई हमें पसंद आता है तो फिर हम ये ठान लेते हैं कि जायज़ नाजायज़ हर तरह का कोई तरीका इस्तेमाल करके हम शादी कर लें, या हम इस मामले को जो है वो चाहे अगला जो पार्टनर है बनने वाला हो या जिसके साथ आपका मामला निकाह का या शादी का होना है वो राज़ी हो या ना हो, लेकिन ये एक ऐसा घुमंड है, ये एक ऐसा जहनी फतूर है कि जिसकी बुनियाद पर कोई भी शख्स डट जाता है, उसको अपनी अना का मसला बना लेता है, और जब उसकी वो ख्वाहिश पूरी ना हो तो फिर वो कत्ल करने पर आ जाता है। ये इंतहाई, आप जानते हैं हमारे मुल्क में बदकिस्मती से ऐसे बड़े वाक़यात सामने आए, तेज़ाब मुंह पर फेंक दिया जाता था और कत्ल कर दिया जाता रहा है। तो ये सारी चीज़ें इंतहाई बदकिस्मत है, लेकिन आज का जो अदालत का फ़ैसला है ये इंतहाई खुशाइंद है। और मैं समझता हूँ कि अगर ऐसे ही हमारी ऑनरेबल अदालतें फ़ैसले देने लग जाएँ तो फिर इस तरह के जो लोग हैं, इस तरह की मेंटेलिटी सिक माइंड लोग जो हैं वो कभी भी ऐसा कोई घिनौना जुर्म नहीं करेंगे, कभी भी किसी मासूम की जान नहीं लेंगे, कभी भी किसी की जान इसलिए नहीं लेंगे कि वो उससे शादी करने के लिए रज़ामंद नहीं है। ये मामला खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला कोहाट का है और 28 जनवरी 2018 को ये बदकिस्मत वाक़या पेश आया था। और एबटाबाद मेडिकल कॉलेज की तालबा थी और ये 3rd ईयर की तालबा थी MBBS की, जिसको फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया था। SHO KDA थाना गुलजानान के मुताबिक कोटल डेवलपमेंट अथॉरिटी में एबटाबाद मेडिकल कॉलेज की 3rd ईयर की तालबा आसमा रानी छुट्टियों पर कोहाट आई थी। वो कोहाट की रहने वाली थी और वो एबटाबाद में पढ़ रही थी, वहाँ पर हॉस्टलाइज थी, और वो छुट्टियाँ हुई तो छुट्टियों में वो अपने घर कोहाट आई थी अपनी फैमिली के पास, और वो 3rd ईयर की स्टूडेंट थी। अब अंदाज़ा लगाएं कोहाट जैसे इलाकों में वहाँ बच्चियों का पढ़ना ये भी किसी जिहाद से कम नहीं है। बड़ी मुश्किल से उनको इजाज़त मिलती है, बड़ी मुश्किल से उनको यूनिवर्सिटियों में भेजा जाता है, और फिर आउट ऑफ सिटी या किसी हॉस्टल में भेजना, फिर MBBS तक पहुँचना, ये कोई आसान काम तो नहीं है। लेकिन उस बच्ची ने मेहनत की और मेहनत के बलबूते पर वो इस मुकाम पर पहुँची, लेकिन ज़ालिमों ने वो चिराग ही बुझा दिया। जब वो एबटाबाद मेडिकल कॉलेज से वापस कोहाट आई, जहाँ उन्हें इस वक्त जो मुलज़िम था वो वहाँ पर मौजूद था, और मुलज़िम अपने मुजाहिद नाम था मुलज़िम का, और वो कई बार रिश्ता भी भेज चुका था। और मुलज़िम ने कई दफ़ा आसमा रानी से जाकर बात भी की और उनसे कहा कि अगर आप मुझसे शादी नहीं करेंगी तो मैं आपको कत्ल कर दूंगा, और कभी तेज़ाब फेंकने की धमकियाँ दी, मुख्तलिफ धमकियाँ, कभी कहा कि मैं आपकी फ़ैमिली को नुकसान पहुँचाऊँगा। लेकिन आसमा रानी डट गई और उसने ये कहा कि क्योंकि मेरी लाइफ है तो मैं इस तरीके से आपकी ब्लैकमेलिंग में नहीं आऊँगी। यही वजह है कि जब वो घर पहुँची तो उसके घर के बाहर, जब वो छुट्टियों के लिए आई तो घर के बाहर ही ज़ालिम दुश्मन खड़ा था और उसने गोलियों से भून दिया। उसके साथ उसके साथी भी थे, मुजाहिद जो असल मुलज़िम है और उसका साथी सादिक, वो घर के बाहर मौजूद था, जिसने मौके पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में आसमा को 3 गोलियां लगीं, जबकि जो मुलज़मान है वो फ़रार हो गए। जो अड्डा है कोहाट का, कोहाट अड्डे से वो रिक्शे पर बैठी और उसकी भाभी उसको लेने गई थी। वो भाभी भी साथ थी रिक्शे पर और भाभी भी बच गई। सिर्फ आसमा रानी को 3 गोलियां लगीं और इसको हॉस्पिटल ले गए। मुलज़मान वहाँ से फ़रार हो गए। मेडिकल की तालबा को जब ज़ख्मी हालत में हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहाँ वो 1 रोज़ के बाद ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए उसकी डेथ हो गई और वो अपनी जान दे बैठी। फिर मुकदमा दर्ज होता है और मुकदमा दर्ज होने के बाद जो मुलज़िम है वो उनको गिरफ़्तार किया जाता है, और बड़ी मुश्किल से, आप जानते हैं कि उनकी फ़ैमिली की तरफ से भी ये कहा गया है
ہے کہ ہم تو مایوس ہو چکے تھے اور ہمیں یہ نہیں لگتا تھا کہ ہمیں انصاف ملے گا، اور ہم نے درخواستیں دی، پولیس پہلے مقدمہ درج نہیں کر رہی تھی۔ پھر جب سوشل میڈیا پر یہ بات وائرل ہوئی اور سوشل میڈیا پر پریشر آیا، پھر حکومت نے ہمارا ساتھ دیا، پھر عدالتوں نے بھی ہمارا ساتھ دیا، پھر پولیس نے بھی ہمارا ساتھ دیا، اور پھر مقدمہ درج ہوا، اور ان پھر درندہ جو ملزمان ہیں ان کو گرفتار کیا گیا۔ پہلے تو یہ گرفتار نہیں ہو رہے تھے، ان کو گرفتار کیا گیا، اور 3.5 سال سے ان کی فیملی کا کہنا ہے کہ ہم انصاف کے لیے منتظر تھے، اور بالآخر آج انصاف ہو گیا۔ یہ عدالت ہے، اور اس عدالت نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں جج اشفاق تاج نے پشاور میں، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور نے میڈیکل کی طالبہ آسمہ رانی کے قتل کے الزام میں جو مرکزی ملزم ہے اس کو مجاہد کو سزائے موت سنا دی۔ ساتھ ہی جو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج اشفاق تاج ہیں اس نے محفوظ کردہ فیصلہ سیکیورٹی وجوہات کی بنیاد پر سینٹرل جیل کے اندر ہی سنایا، اور عدالت میں اوپن کورٹ میں یہ فیصلہ نہیں سنایا گیا۔ ایوب میڈیکل کمپلیکس میں میڈیکل کے 3 سال کی طالبہ آسمہ رانی کو جو 28 جنوری 2018 کو رشتے سے انکار پر کوہاٹ کے ڈی اے پولیس اسٹیشن کی حدود میں قتل کیا گیا تھا۔ عدالت کا یہ کہنا ہے کہ اس کا جو ملزم ہے مجاہد آفریدی وہ قتل کا مجرم پایا گیا ہے، اس لیے اسے سزائے موت سنائی جاتی ہے۔ ساتھ عدالت نے جو فائن ہے ملزم پر 3 لاکھ روپے کا جرمانہ عائد کیا، اور عدالت نے 20 لاکھ روپے جو مقتولہ ہے اس کی فیملی کو بطور ہرجانہ بھی ادا کرنے کا حکم دیا۔ اب ہرجانہ اور جرمانہ میں کیا فرق ہے؟ جرمانہ تو وہ ہوگا جو فائن ہوگا جو ریاست کے خزانے میں چلا جاتا ہے۔ اگر آپ نہیں جمع کروا رہے اور آپ جرمانہ جمع نہیں کرواتے تو پھر آپ کو مزید جو ہے وہ سزا دی جاتی ہے۔ اب یہ تو سزائے موت ہے، تو یہاں تو اس کو 3 لاکھ روپے جرمانہ جمع کروانا پڑے گا، لیکن جو ہرجانہ ہوتا ہے وہ پھر اس کی جو پراپرٹی ہے اس میں سے لیا جاتا ہے، اس کی پراپرٹی کو نیلام کر کے یا بیچ کے جو ہرجانہ ہے وہ دیا جاتا ہے مقتول کی فیملی کو۔ اصل یہ چیز ہے کہ جو مقتول کی فیملی ہے اس کو دیت کے برابر پیسے بھی مل گئے، جو ان کی کمپنسیشن بنتی تھی، جو ان کے ساتھ ظلم ہوا تھا، اور ان کو ایک معاوضہ دیا گیا، اور یہ عدالت کی طرف سے معاوضہ دیا گیا، اس وجہ سے دیا گیا کہ جس ظالم درندے نے ان کی MBBS کی جو اسٹوڈنٹ ہے اس کو قتل کیا ہے، تو نہ صرف وہ سزائے موت ہوگی بلکہ وہ 20 لاکھ روپے ہرجانہ بھی اس کی فیملی مقتولہ کی فیملی کو دے گی۔ یہ بڑا ہی خوشائند فیصلہ ہے، اور بڑے کم ہم ایسے فیصلے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اچھا اس میں جو صادق تھا، جو کو اکیوز تھا، اس کو بری کر دیا گیا ہے، اس کے خلاف ثبوت نہیں ملے، اور مجاہد آفریدی کے خلاف ثبوت ملے اور اس کے خلاف فیصلہ سنا دیا گیا۔ اب اس میں معاملہ صرف اتنا ہے کہ اگر تو اس فیصلے میں آنریبل جو جج ہیں، جو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں ATC عدالت کے، اگر تو کوئی لیکونہ نہیں چھوڑا اور بڑا ہی قانون کے مطابق بڑی محنت سے اگر فیصلہ لکھا ہے، تو سپریم کورٹ تک یہ سزائے موت ٹوٹنے والی نہیں ہے، یہ سزائے موت ختم ہونے والی نہیں ہے۔ لیکن اگر اس فیصلے میں کہیں کوئی لیکیوناز آ گئے، یا پولیس تفتیش جو فیصلے میں درج کی گئی ہے اس میں کہیں کوئی مسئلہ ہوا، یا گواہوں کے بیان میں کوئی مسئلہ ہوا، تو پھر اس کو کہیں ہائی کورٹ میں اپیل میں جو ہے وہ ریلیف مل سکتا ہے۔ لیکن میکسیمم کیا ہوگا، وہ بری نہیں ہونے والے بلکہ وہ عمر قید ہو جائے گا، اور اپیل بھی جو اس طرح کی کرمنل اپیلز ہیں وہ 5-5 6-6 سال بعد سنی جاتی ہیں، اور یہ مرڈر کیسز ہیں یا دہشت گردی کے کیسز ہیں۔ اس میں یہ نہیں ہے کہ 6 ماہ بعد یا 1 سال بعد سزا سسپینڈ ہو جائے گی، اس میں سزا سسپینڈ نہیں ہوتی، اور جو ہے وہ اپیل سنی جاتی ہے، اور اپیل 5-6 سال کے بعد تو ملزم 3.5 سال سے پہلے جیل میں ہے، اور مزید جو ہے وہ ابھی جیل میں رہے گا، اور اس کے بعد جب اس کی اپیلیں ہوں گی جیل بھی بھگتے گا اور پھانسی بھی لگے گا، اور انشاءاللہ کل کوئی بھی کسی بھی انوسینٹ کی جان نہیں لے گا، اور کوئی بھی اپنی انا کی بھیٹ کسی کو نہیں چڑھائے گا۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔